अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं तुर्की और खिलाफत उस्मानिया से रिलेटेड एक और वीडियो। जी हाँ नाज़रीन कराम, क्या 2023 में खिलाफत उस्मानिया फिर से कायम हो जाएगी या फिर इसमें बहुत सी अड़चनें और दिक्कतें आने वाली हैं। नाज़रीन मोहतरम, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने तुर्की के लिए क्या पेशन गोई फरमाई है और इससे 2023 में क्या असर पड़ने वाला है, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। क्या तैयब अर्दगान साहब की सदारत में 2023 में खिलाफत उस्मानिया कायम हो सकेगी या फिर ये एक भारी जंग, घातक जंग का रूप ले लेगी, ये सब जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, बहुत सारे लोगों का यह सोचना है कि माजी में यानी पहले खिलाफत उस्मानिया जिस तरह से कायम हो गई थी बड़ी मुश्किलों के बाद, वैसे अब इस दौर में फिर से खिलाफत उस्मानिया कायम होना बहुत मुश्किल सी बात है। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों, बल्कि दोस्तों अगर देखा जाए तो आज के इस जदीद टेक्नोलॉजी के दौर में ये और आसान बात लगती है। क्योंकि दोस्तों इस बात से आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि माजी यानी पास्ट में जब सुलेमान शाह और अर्तगल गाजी साहब के चंद लोगों पर मुश्तमिल एक छोटे से कबीले ने दुनिया की हुक्मरानी का ख्वाब देखा था, तो उस वक्त सुलेमान शाह साहब और अर्तगल गाजी साहब के पास तो कुछ भी नहीं था। ना तो उनके पास हथियार थे, ना ही कोई ऐसा कारोबार था जिससे वो पैसों की अच्छी आमदनी कर सकते थे, ना ही उनके पास कोई बहुत सारी मालो दौलत थी, ना ही उनके पास कोई बड़ी फौज थी। और दोस्तों उन लोगों के पास तो रहने के लिए कोई खास जगह भी नहीं थी। और इसके अलावा दोस्तों आपने अगर वो सीरियल देखा होगा तो इनके साथ तो बड़ी बड़ी ताकतें जिनके साथ इनका मुकाबला होना था वो भी अपना पैर पसारे इन्हीं के इलाकों में बैठी हुई थी, और वो थे मंगोल और सदियों से चलती हुई आ रही रूमी सल्तनत और तुर्कों के ही बड़े बड़े बागी कबाइल। और हत्ता के दोस्तों ऐसे हालात थे कि जिसमें एक छोटे से कबीले का अपनी मर्जी के बगैर एक कदम भी उठाना मुमकिन ही नहीं था। लेकिन जब काई कबीले के सरदार अर्तगुल ने जब अपने इस मकसद का आगाज किया, अपने इस मिशन को स्टार्ट किया, तो उसके बाद जिस तरह से हालात बदलते गए और तारीख रकम होती गई, इतिहास लिखाता गया, वो सब कुछ दोस्तों आपके सामने है। और मौरखीन ने यानी लिखने वालों ने इसे तारीख में दर्ज भी किया है। कई लिखने वालों ने इसके ऊपर किताब भी लिखी है और अभी हाल ही में कुछ साल पहले से ही अर्तगल गाजी सीरियल देखने के बाद आप लोगों के सामने सारी सच्चाई बयान हो ही चुकी है, जिससे दोस्तों किसी तौर पर भी इनकार हरगिज नहीं किया जा सकता है। एक ऐसा कबीला दोस्तों जिसकी कोई बकायदा बहुत बड़ी कोई फौज भी नहीं थी, उस कबीले ने ही तारीख की बड़ी जंगें लड़ते हुए दुनिया के बेहतरीन और बेशतर हिस्से पर पूरे जाहो जलाल के साथ हुक्मरानी कर ली, जिसके असरात आज तक मौजूद हैं। और फिर दोस्तों पिछले हालातों को देखते हुए आज के दौर को देखा जाए, उस समय के दौर को देखकर अगर आज के दौर को कंपेयर किया जाए, कुछ ऐसे बड़े वाकयात रूनुमा हुए हैं कि जो साल 2023 के बाद एक इनकलाब की शक्ल इख्तियार करने जा रहे हैं। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आज आपको बहुत सारे ज़बरदस्त हक़ाइक़ मालूम पड़ने वाले हैं। तो आइए जानते हैं साल 2023 में आखिर क्या होने वाला है और इस साल को लेकर दुनिया भर में इतने चर्चे, इतनी गर्मजोशी क्यों है। क्या दुनिया की फतह के बाद तारीख एक बार फिर से पलटी जाएगी? क्या खिलाफत उस्मानिया 100 साल पहले टूट चुकी थी फिर से कायम हो जाएगी? दोस्तों आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि तुर्की एक नई रियासत की राह हमवार कर चुका है, और वो नई रियासत कौन सी है ये आप सभी शायद जानते हैं। क्या वाकई सल्तनत उस्मानिया का फिर से वजूद में आने का कोई अंदाज़ा है? और तुर्क सदर रजब तैयब अर्दगान साहब ने क्या क्या तैयारियां कर ली है और क्यों वो दुनिया के बाकी मुस्लिम लीडरों से ज़्यादा हर मुसलमान के लिए अहमियत रखते हैं? दोस्तों इन हेडलाइंस के अलावा हम इस्लामी हदीस से भी आपके सामने बहुत सारी मालूमात पेश करेंगे जो आपके रोंगटे खड़े कर देंगे। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि तुर्की के शहर इस्तांबुल का शुमार दुनिया के कदीम तरीन यानी दुनिया के पुराने और अहम तरीन यानी कि बहुत ही ज्यादा अहम शहरों में इसका शुमार किया जाता है। इस्तांबुल की तारीख तकरीबन 2000 साल से ज्यादा पुरानी है। दोस्तों नाज़रीन मोहतरम, रिवायत इसके मुताल्लिक ये भी बयान की जाती है कि एक मरतबा हुजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम नींद से बेदार हुए तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम मुस्कुरा रहे थे। जब उम्मुल मोमिनीन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने उनसे वजह पूछी तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया
کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ میری امت کے کچھ لوگوں نے قسطنطنیہ پر حملہ کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی مغفرت فرما دی، یعنی انہیں فتح نصیب ہوئی۔ یاد رہے کہ قسطنطنیہ استنبول کا ہی پرانا نام ہے۔ ناظرین محترم، ابھی ہم آپ کو ترکی اور استنبول سے جڑے ایسے حقائق اور حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی پیشن گوئی کے بارے میں بتائیں گے۔ ناظرین محترم، ہم آپ کو آپ کی جانکاری کے لیے بتاتے چلیں کہ دور نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں قسطنطنیہ پر عیسائیوں کی حکومت تھی، اور دوستوں یہ جو حکومت تھی یہ اتنی طاقتور تھی اور اس کے قلعے اتنے زیادہ مضبوط تھے کہ دنیا کی کوئی بھی طاقت اسے شکست نہیں دے سکتی تھی۔ اس شہر کی حفاظت کے لیے موٹی 3 دیواروں کا جال بھی بچھایا گیا تھا۔ اتنی مضبوط حکومت کے بارے میں نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی کہ میری امت کے کچھ لوگ اس پر حملہ کریں گے اور اسے فتح بھی کر لیں گے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بات اس وقت کے اصحاب کے لیے بہت زیادہ حیران کن تھی کہ اتنی چھوٹی ریاست کے باشندے اتنی بڑی اور مضبوط ریاست کو کیسے فتح کر سکتے ہیں۔ یاد رہے دوستوں کہ اس وقت مدینہ کی ریاست اتنے رقبے پر ہی موجود تھی جتنے رقبے تک آج نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا روضہ مبارک ہے، یا اس سے کچھ زیادہ ہو۔ یعنی مسلمانوں کی جو ریاست تھی اس میں تعداد بہت زیادہ کم تھی، اور قسطنطنیہ ایک بہت بڑا علاقہ ہوا کرتا تھا۔ لیکن کچھ ہی دہائیوں کے بعد ناظرین محترم سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ کو فتح کر کے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پیشن گوئی کو سچ ثابت کر دکھایا۔ سلطان محمد فاتح نے اپنی حیرت انگیز جنگی مہارت کو استعمال کرتے ہوئے صرف 1.5 ہفتے میں ہی اس سلطنت کے دار حکومت کو فتح کر لیا، جسے شکست دینا کسی کے بس کی بات ہی نہیں تھی۔ یاد رہے کہ ماضی میں یعنی اس سے پہلے عربوں نے یہ شہر فتح کرنے کی بہت بار کوششیں کی تھی، اور بہت سے مسلم رہنماؤں نے فتح کے لیے اپنی قسمت بھی آزمائی تھی، لیکن پھر بھی انہیں کامیابی حاصل نہ ہو سکی تھی۔ اور پھر انہی پیش آنے والے مارکوں میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جلیل القدر صحابی حضرت ایوب انصاری بھی شامل تھے، جو کہ فتح قسطنطنیہ سے تقریباً 700 سال قبل ایک مارکے میں شہید ہو گئے تھے۔ اور حضرت ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک آج بھی استنبول میں موجود ہے۔ عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ قسطنطنیہ فتح نے دنیا بھر میں سلطنت عثمانیہ کی دھاک بٹھا دی تھی۔ ناظرین محترم، بعض علماؤں کا یہ بھی کہنا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ترکوں کے متعلق فرمایا تھا کہ ترکوں کو اکیلا چھوڑ دینا جب تک کہ وہ تمہیں اکیلا چھوڑ دیں، اور یہ کہ ترکوں سے جنگ نہ لڑو، اگر تم لڑے تو تمہیں شکست ہوگی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی یہ پیشن گوئی بھی اس وقت سچ ثابت ہو گئی جب سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ کے ارد گرد موجود عرب علاقوں کو بھی فتح کر لیا تھا۔ سلطان محمد فاتح کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے سلطنت عثمانیہ کو بہت سارے عظیم فتوحات سے نوازا، اور یہ سلطنت مضبوط سے مضبوط تر ہوتی چلی گئی دوستوں۔ لیکن دوستوں بالآخر سال 1922 میں سلطنت عثمانیہ جیسی عظیم اور مضبوط سلطنت کا بھی خاتمہ ہو گیا، اور اس پر اگلے 100 سالوں کے لیے ایسی پابندیاں لگا دی گئی کہ ترکی میں آنے والی نسلیں بھی سلطنت عثمانیہ کا نام ہی نہ لے سکیں۔ ترکی سے کئی عرب ممالک کی حکومت کو چھین لیا گیا، اور اس کے علاوہ ترکی پر اسلامک ریاست قائم کرنے کی پابندی عائد کر دی گئی۔ اس کے علاوہ ترکی کو معاشی طور پر معذور کرنے کے لیے اس کی بندرگاہ، جو دنیا کی سب سے بڑی بندرگاہ ہے، اس کی آمدنی سے بھی ترک حکومت کو محروم کر دیا گیا۔ اور دوستوں آخر میں آپ کو رجب طیب اردگان صاحب کے بارے میں بتاتے چلیں، جنہوں نے سال 2023 کے لیے بہت سارے منصوبوں کا، بہت سارے پلان کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ اور رجب طیب اردگان صاحب ہر بیان میں اپنے 2023 کا ذکر ضرور کر رہے ہیں، جس سے دشمنان اسلام ملک بہت زیادہ خطرے میں بھی ہیں اور پریشان بھی ہیں۔ ویسے آپ لوگ رجب طیب اردگان صاحب کے بارے میں اور ترکی کے اس خلافت عثمانیہ مشن کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ ہمیں کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل میں ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔